अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताहिर अली है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम मुस्कान ज़ुबार है और मैं इस चैनल पे उर्दू शिखात अपलोड करता हूँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजर रही होगी। तो आप लोगों को मज़ीद ले चलता हूँ शेर नंबर 7 की तशरीह की तरफ। और शेर नंबर 7 यह है, दर्द के मिलने से ए यार बुरा क्यों माना, दर्द के मिलने से ए यार बुरा क्यों माना, उसको कुछ और सिवा दीद के मंजूर न था। इन इस शेर का मफहूम बताता हूँ, लेकिन यार का मतलब यहाँ पे दोस्त ही है। दीद का मतलब देखना या दीदार करना। मंजूर का मतलब यानी कबूल करना, एक्सेप्ट करना, किसी बात को तस्लीम करना, मंजूर करना, मान लेना। तो इसका मतलब यही है। इस शेर का जो मफहूम है वो ये है कि ए महबूब, तुमने दर्द के मिलने को पसंद क्यों न किया, वो तो सिर्फ दीदार के अलावा और किसी चीज का तलबगार नहीं था। मतलब यानी तुमने हमारे मिलने से मतलब यानी तुमने क्यों बुरा माना, तुमने हमारे मिलने से बुरा क्यों माना, मुलाकात करने से बुरा क्यों माना। हम तो सिर्फ एक नजर देखने के लिए आए थे। मतलब यानी हमारी सोच तो यही थी। इस शेर का मफहूम क्या है, इस शेर का मतलब तो मैं आपको बताता हूँ, इसका मफहूम तो बता चुका हूँ। यानी शायर इस शेर में कहना ये चाहते, जो आसान तशरीह वो ये है कि ख्वाजा मिर्दर्द मकते में, मतलब वो शेर जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करे तो उसको मकता कहते हैं, और अगर शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल न करे तो उसको गज़ल का आखिरी शेर ही कहेंगे। ख्वाजा मिर्दर्द मकता में महबूब से मुखातिब होकर कहते हैं कि ए मेरे महबूब, दर तो महज तुझसे मुलाकात करने आया था, उसका मकसद तो सिर्फ और सिर्फ तेरा मुलाकात करना था, दीदार करना था, वो तुझसे और किसी चीज़ का तलबकार नहीं था। मगर न जाने तुमने उसकी आमद का इतना बुरा क्यों माना कि हंगामा ही खड़ा कर दिया। अगर आपके कानून में दीदार भी ममनू है और बुरी बात है तो शायद वो दीदार के बगैर चला जाता, मगर तुमने शोर मचाकर और हंगामा बर्पा करके उसके दिल को नाकाबिल तराफी तकलीफ पहुंचाई और नुकसान पहुंचाया। ऐसा नहीं होना चाहिए था, ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए था। इन इस शेर की तशरीह में शायर जो डिटेल में जो आपको समझाना चाह रहा हूँ तो वो ये है कि शायर इस शेर में हमें कहना ये चाहते हैं, शायर इस शेर में कहना ये चाहते हैं कि महबूब, हमने तो आपसे मिलने आए थे, हम तो यहाँ पे दीदार के लिए आए थे और तुझे देखने आए थे। इसमें बुरा मानने वाली कौन सी बात थी, आपने क्यों इस तरह बुरा माना। हम तो आपकी दीदार के लिए वो तलाश कर रहे थे, मुतलाशी थे, और हम ये सोच रहे थे कि हम आपका दीदार कर लें। इस मुलाकात का मकसद भी महज आपको एक नज़र देखने के सिवा या देखने के अलावा और कुछ नहीं था। इस शेर में भी शायर ने मतलब एक रिवायती अंदाज इख्तियार किया हुआ है और एक रिवायती अंदाज या मजमून बांधा हुआ है, जिस तरह दूसरे शोरा बांधते चले आ रहे हैं। इन्हीं गालिब भी अपने इस तरह, लेकिन गालिब मतलब उनके जहन में कुछ ऐसी बात थी, या वो जब किसी दोस्त के साथ मिलने के लिए अगर चले जाते थे, एक दफ़ा गालिब जो थे वो एक दोस्त के पास चले गए थे, तो जब दरवाज़ा खटखटाया तो दोस्त बाहर निकल आए। तो दोस्त कहते हैं कि गालिब, आप सिर्फ मेरे घर आना चाह रहे थे, आप सिर्फ मुझसे मुलाकात करने के लिए आ गए थे। तो गालिब कहने गए कि आया तो आपके दरवाजे पे था और सिर्फ आपके साथ मुलाकात करने के लिए आया था, लेकिन अभी मैं किसी और जगह पे जा रहा हूँ। तो फिर ये गालिब की सारी ज़िंदगी गुजर गई, लेकिन उन्होंने फिर मतलब उस दोस्त के घर वो फिर कभी नहीं गए। तो कभी कभार ऐसा भी हो जाता है, लेकिन ख्वाजा मीर दर्द यहाँ पे मतलब यानी ज़ाहिरी बात है कि हर शायर कुछ न कुछ यानी एक रिवायती मजमून, एक रिवायती मतलब यानी एक रस्म व रिवाज के मुताबिक एक मजमून बांधते हैं। तो इसी तरह महबूब उमूमन या आम तौर पर आप नज अपने नाज और नखरों की वजह से या गुरूर की वजह से आशिक से मिलने से कतराता है। कतराता का लफ्ज़ ये नहीं है, ये कतराना है, कतराता है। आशिक जब भी अब उससे मिलने की ख्वाहिश करता है, मुलाकात की ख्वाहिश करता है, तो महबूब हमेशा उनसे इनकार ही कर देता है। उसकी ख्वाहिश होती है कि आशिक को हमेशा उसके लिए तड़पता रहे। मतलब उनकी ये सोच होती है कि आशिक हमेशा के लिए तड़पता रहे। लेकिन आजकल के लिए ये बात मतलब यानी इस बात को मतलब यानी प्रैक्टिकली तौर पर और अमली लिहाज से आज इस बात को मतलब यानी कभी इसको इस तरह मतलब ये नहीं करना चाहिए, किसी पे आजमाना नहीं चाहिए कि अगर आप किसी को ये आजमाएं कि वो बस मैंने उससे मिलने से मुलाकात से या इस तरह मैं करता हूँ। एक बात ये भी है कि वक्त के साथ साथ इन्हीं हालात और ये इसी तरह वो बदलते रहते हैं।
تو اسی طرح چنانچہ شاعر محبوب کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے مارا مارا پھرتا ہے، ایک جھلک کے لیے مطلب دیدار کے لیے وہ مارا پھرتا ہے، ان کو دیکھنے کے لیے وہ دیکھتے ہیں کہ میں محبوب کے ساتھ ملاقات کیسے کروں گا، اور اس کے کوچے کے چکر کاٹتا رہتا ہے۔ اگر عاشق کبھی موقع پا کر یا موقع تلاش کر کے محبوب کے سامنے آ جائے اور اس کے دیدار کا شرف حاصل کر لے، اس کا دیدار کا شرف حاصل کر لے، یعنی ان کے ساتھ ملاقات کے لیے آ جائے، تو محبوب اس پر یعنی ناراضی اور خفگی کا اظہار کرتا ہے۔ یعنی اگر عاشق کبھی موقع پا کر، ظاہری بات ہے کہ وہ محبوب کو اس سے کیوں برا مانتا ہے، محبوب مطلب برائی کا اظہار کیوں کرتا ہے؟ اظہار تو نہیں کرنا چاہیے برائی کا، کہ جب کسی کو کوئی چاہے اور اس دنیا میں اگر کوئی کسی کے ساتھ مطلب اتنا زیادہ محبت کرے تو چھوٹ کر کسی کے ساتھ پیار کرے، ظاہری بات ہے کہ ان کے ساتھ ملاقات کا ارادہ تو ہوتا ہی ہے، کہ جب آپ کسی کے ساتھ مطلب محبت کرتے ہو تو ظاہری بات ہے کہ جب آپ کسی کے ساتھ محبت کرتے ہو تو اسی وجہ سے محبت کرنے والے آپ کے پاس آئیں گے۔ اگر آپ محبت نہیں کریں گے، نفرت کی نظروں سے دنیا کو دیکھیں گے، لوگوں کو دیکھیں گے، تو آپ کے پاس پھر کوئی بھی نہیں آئے گا، یہ بھی ایک بات ہے۔ لیکن اگر آپ اسلامی معاشرے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو پھر عورت سے ملنا ملاقات کرنا یہ مسلم معاشرے میں یہ زیب نہیں دیتا، اور ایسا بالکل ہونا نہیں چاہیے، اور اس معاشرے میں مطلب ایسا کبھی نہیں کرنا چاہیے، ایسی بات کبھی نہیں سوچنی چاہیے، اور ہر انسان کو مطلب یہ ظاہری بات ہے کہ جس طرح ہر انسان کو مطلب ماں بہن کی نظر سے دیکھنا چاہیے۔ چنانچہ شاعر محبوب کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے اور ایک نظر سے دیکھنے کے لیے وہ ان کی کوچے کا چکر کاٹتا رہتا ہے اور وہ دیکھتا رہتا ہے۔ اگر عاشق کبھی موقع پا کر یا موقع تلاش کر کے وہ ان کے پاس آ جائے اور ان کے ساتھ ملاقات کا شرف حاصل ہو جائے تو محبوب اس پہ یعنی خفا اور ناراضی کا اظہار کرتا ہے۔ یعنی شاعر محبوب سے ملنے اور اس کا دیدار کرنے کا بالکل مطلب وہ متوالا ہے، وہ مطلب بہت زیادہ ان کے دل میں یہ بات ہے کہ میں ان کے ساتھ، ایک تمنا ہے ان کے دل میں، جب وہ محبوب سے ملاقات کے لیے اس کے سامنے جاتا ہے تو محبوب ناراضی کا اظہار کرتا ہے، جس پر شاعر کہتا ہے کہ محبوب اس میں ناراض ہونے اور برا ماننے والی کون سی بات تھی؟ میں تو صرف آپ کا دیدار کرنا چاہتا تھا، صرف آپ کے ساتھ دو بول، میں تو بات بھی نہیں کرنا چاہتا، میں صرف آپ کو دیکھنے کے لیے یہاں پہ آیا تھا، اور اس کے علاوہ میرا کوئی اور مقصد نہیں تھا۔ جس طرح ایک شعر کہتے ہیں کہ تجھے غیروں سے کب فرصت، ہم اپنے غم سے کب خالی، چلو بس ہو چکا ملنا، نہ تم خالی نہ ہم خالی۔ اس طرح اس طرح اگر کوئی شاعر کہہ دے تو ظاہری بات ہے کہ ان کا پتہ چل جاتا ہے۔ لیکن کبھی کبھار لوگ کہتے ہیں کہ نہیں بس یار، میں محبوب اگر اس طرح بھی کر لے، جو بھی کر لے، لیکن میں ان کے ساتھ محبت کرتا ہوں، تو لہٰذا وہ جیسا بھی ہو، کبھی کبھار مطلب۔ تو بہرحال اس شعر کی امید ہے اللہ تعالیٰ سے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ نے نگہبان۔